नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे पर ताकत से सच बोलने वाले सहाफ़ियों की तारीफ़ की। भारत ने पाकिस्तान से बरामद होने वाली एशिया पर फौरी पाबंदी आयद कर दी। कश्मीर हमेशा हिंदुस्तान का हिस्सा था और रहेगा, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बयान। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का कश्मीरी को पहलगाम हमले में मुलवस करने का बयान इंतहाई परेशान कुन। महबूबा मुफ्ती। मैं डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के बयानात को संजीदगी से नहीं लेता हूं। सुनील शर्मा। इलाकाई जमातों के दरमियान सियासी लड़ाई, सज्जादलों ने किया रोकने का मुतालबा। पहलगाम दहशतगर्दाना हमला मरकजी सरकार की सियासत का नतीजा है, पनुन कश्मीर। कांग्रेस गद्दारों का टोला है, कौम कांग्रेस पार्टी को कभी माफ नहीं करेगी, रविंद्र रैना। और डल झील में किश्ती उलटने के बाद लापता होने वाले नौजवान की लाश आज सुबह बरामद। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आलमी यौम सहाफ़त के मौके पर सहाफ़ियों की जुर्रत और अज़्म को सराहा, जो ताकत से सच बोलते हैं और सहाफ़ी उसूलों की पासदारी करते हैं। उमर ने आज़ाद प्रेस को मुतहरिक जमहूरियत का सही बुनियाद करार देते हुए कहा है कि हमें उसकी हिफाजत सिर्फ अल्फाजों में नहीं बल्कि अमली तौर करनी चाहिए। हम उन सहाफ़ियों की हिम्मत और अज़्म की कदर करते हैं जो ताकत से सच बोलते हैं। हुकूमती हिंद ने कौमी सलामती और अवामी पॉलिसी से मुतल्लिक़ खदशात का हवाला देते हुए हफ्ते के रोज़ पाकिस्तान से आने वाले या बरामद होने वाले तमाम सामान की बराह रास्त या बिलवास्ता दरामद और ट्रांजिट पर फौरी पाबंदी आयद कर दी है। डायरेक्टरेट जनरल ऑफ फॉरेन ट्रेड यानी DGFT की तरफ से जारी करदा एक नोटिफिकेशन के मुताबिक फॉरेन ट्रेड तरक्की और रेगुलेशन एक्ट 1992 की दफात के तहत फॉरेन ट्रेड पॉलिसी यानी FTP 2023 के तहत दरामदी पर रोक लगा दी गई। DGFT ने डायरेक्टर जनरल अजय बदू के दस्तखत करदा नोटिफिकेशन में तस्दीक की कि ये इकदाम कौमी सलामती के मुफाद में उठाया गया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने हफ्ते के रोज़ पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के दौरान सयाहों की हिफाजत करते हुए अपनी जान गंवाने वाले सईद आदिल हुसैन शाह के अहल खाना से मुलाकात की। इस मौके पर नामानिगारों से बात करते हुए डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि ये वक्त सिंतास माहिदे पर नजर सानी का है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के पास पानी के वसी वसाइल होने के बावजूद आवाम को पानी के बहरान का सामना है और हमें इस माहिदे की वजह से बेपनाह मुश्किलात का सामना है। हमें अपने दरिया होने के बावजूद पानी के बहरान का सामना है। उन्होंने कहा कि कश्मीर हमेशा हिंदुस्तान का हिस्सा था और रहेगा। मैं हर वक्त डायलॉग को फेवर करता था, मैं हर वक्त चाहता था कि बातचीत हो, मगर बताइए उन लाशों के को क्या कहेंगे और उनके घर वालों क्या कहेंगे? क्या हम बात करेंगे? क्या ये इंसाफ है? आज भारत चाहता है, वो नहीं, बालाकोट नहीं, आज भारत चाहता है कि ऐसी बात हो कि इसके बाद कभी ऐसी चीज ना हो। जम्मू कश्मीर की साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के हालिया बयान को इंतहाई परेशान कुन और अफसोसनाक करार दिया है। उन्होंने कहा कि कश्मीर के एक सीनियर रहनुमा के तौर पर तफरका अंगेज बयान को हवा दे रहे हैं। इस तरहबाज मीडिया चैनल्स को मजीद दकियानूसी तस्वुरात और कश्मीरी और मुसलमानों को बदनाम करने के लिए गोला बारूद फराहम किया जाता है। महबूबा मुफ्ती ने एक्स पर पोस्ट में लिखा कि फारूक साहब का कश्मीरी को पहलगाम दहशतगर्दाना हमले में मुलवस करने का बयान इंतहाई परेशान कुन और अफसोसनाक है। एक सीनियर लीडर की हैसियत से, वो भी एक कश्मीरी होने के नाते, उनके बयान से बाज़ मीडिया चैनल्स को कश्मीरी को मजीद दकियानूसी और बदनाम करने के लिए गोला बारूद फराहम करने का खतरा है। ये सिर्फ गुमराह कुन है बल्कि इस वक्त मौलिक है जब जम्मू कश्मीर के तलबा और ताजर पहले से ही शदीद खतरात और हमलों का सामना कर रहे हैं। सिर्फ उनसे वही भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर और जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली में कायदे इख्तिलाफ सुनील शर्मा ने डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के तबसरे पर कहा कि अब्दुल्ला के बयानात को संजीदगी से नहीं, मैंने देखा नहीं। शर्मा का कहना था कि पिछले चंद सालों में उन्होंने पाकिस्तान के जेर कब्जा जम्मू कश्मीर की जबान में बात की है। कभी
انہوں نے کہا کہ مودی کو آرٹیکل 370 کو ختم کرنے کے لیے 10 جنم درکار ہوں گے. تاہم انہوں نے مزید کہا کہ وہ ایک سینئر لیڈر ہیں اور میں اتنا تجربہ کار نہیں ہوں, لیکن لوگوں کو ان کے بیانات کی تاریخ کو دیکھنا چاہیے اور خود سے پوچھنا چاہیے کہ کیا ایسے بیانات پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے. بڑے صرف ان سے گزارش کروں گا آپ کے چینلز کے مادھیم سے, فاروق عبداللہ صاحب آپ اسی سٹیٹمنٹ پہ ٹکے رہنا. پاکستان کے اگینسٹ جو آپ نے ایک سٹینڈ لیا ہے, اگر میں نے دیکھا نہیں ہے تو آپ اس سٹیٹمنٹ پہ ٹکے رہنا, یہ نہیں شام تک کوئی اور بولی بولو. آپ اپوزیشن کچھ کہے, میں اپنے پردھان منتری پہ, اپنے وزیر داخلہ پہ, اپنی سرکار پہ اٹوٹ وشواس رکھتا ہوں. پردھان منتری جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں, اور جس سخت بھاشا کا اپیوگ پردھان منتری نے کیا ہے, کیا ان سے بڑا ہوں میں؟ اب میں کوئی اور بھاشا نکالوں, اب میں کوئی اور شبد نکالوں؟ یا آپ اتنے ناسمجھ تو نہیں ہیں؟ بڑے جرنلسٹ ہیں سارے, بانڈی پورہ چھوٹی جگہ نہیں ہے. تو آپ نے اگر پردھان منتری کی بھاشا کو نہیں سمجھتا تو سنیل شرما کی کہاں سمجھو گے آپ؟ اس لیے پردھان منتری کی بھاشا ہی ہمارے لیے انتم ستیہ ہے, لاسٹ ٹروتھ ہے. کسی بھی گنہگار کو بخشا نہیں جائے گا, کسی بھی بل میں چھپا ہو اسے باہر نکال کے اس کو ٹھکانے تک پہنچائے گا. اس بات کا میں ویلکم کرتا ہوں. انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت اگر فاروق عبداللہ صاحب آج بھارتی جنتا پارٹی کے ایجنڈے کو, میں بار بار کہتا ہوں, بھارتی جنتا پارٹی کا ایجنڈا تھا ہم نے 370 ہٹانا, ہم نے ہٹایا. بھارتی جنتا پارٹی کا ایجنڈا ہم نے 35 سے ہٹانا, ہم نے ہٹایا. بھارتی جنتا پارٹی کا ایجنڈا ہے کہ ہم نے انڈس واٹر ٹریٹی کو ہولڈ کرنا ہے. اگر ان ساری چیزوں میں فاروق عبداللہ صاحب سہمت ہیں بھارتی جنتا پارٹی کے ایجنڈے سے, تو میں فاروق عبداللہ صاحب کا سواگت کرتا ہوں. سجاد گنیلو نے سیاسی کیچڑ اچھالنے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پارٹیوں کو سیاسی گفتگو میں مشغول ہونے کے کافی مواقع ہوں گے, لیکن اس وقت کی صورتحال تحمل کا تقاضا کرتی ہے. انہوں نے ایکس پر لکھا کہ ہمارے پاس سیاسی طور پر اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اور بہت سے لمحات ہوں گے, لیکن یہ مشکل حالات ہیں جب لاکھوں کشمیری طلبہ اور تاجر ملک کی دوسری ریاستوں میں خوف زدہ ہیں اور چاروں اور جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں. انہوں نے سیاستدانوں پر زور دیا کہ وہ کم از کم آنے والے مہینے کے لیے اپنے اس سیاست کو بند کریں جس سے تناؤ کا ماحول پیدا ہونے کا امکان ہے. ایک پریس کانفرنس میں پنون کشمیر کے سربراہ ڈاکٹر اجے چرنگو نے اگرچہ پہلگام دہشت گردانہ حملے کے تناظر میں حکومت ہند کے اقدامات کی حمایت کا اعلان کیا ہے, تاہم انہوں نے کہا کہ یہ حملہ مرکزی سرکار کی سیاست کا نتیجہ ہے. انہوں نے کہا کہ جو پچھلے 10 سال سے ملک میں حکومت کرتے ہیں ان کی غلط اور سیاسی پالیسی کی وجہ سے کشمیر میں اب بھی ویسے ہی حالات ہیں جو 1990 میں تھے جب کشمیری ہندوؤں کو گھر سے بے گھر کر دیا. پیش ہے پریس کانفرنس کا یہ حصہ. 1999 میں ہمارے ساتھ وہی جاتی سمہار جاتی ودونس جینوسائیڈ کی گھٹنا گھٹی اور گھٹناؤں کا کرم گھٹا جس کے کارن ہم کو اکھڑ کے آنا پڑا. ہم نے پہلگام کی گھٹنا کو اس کی ہی پنراورتی دیکھا. اب تو کسی کے دماغ میں یہ بات نہیں ہونی چاہیے کہ آتنکوادی کس کو مارنا چاہتا ہے اور کیوں مارنا چاہتا ہے, کیونکہ اس گھٹنا کے بارے میں بھی اگر کوئی ویکتی اپنے آپ کو جھوٹ کہے تو وہ اپنے آپ کو بھی دھوکہ دے رہا ہے, دیش کو بھی دھوکہ دے رہا ہے. بھارت سرکار کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ سیکورٹی لیپس ہے. ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ صرف سیکورٹی لیپس ہے, ہم سمجھتے ہیں یہ سیکورٹی ویژن کا ایک فیلئر ہے, سیکورٹی ڈاکٹرن کا ایک فیلئر ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فیلئر راجنیتک گلیاروں میں سے نکلا ہے. یہ سیکورٹی کے انفراسٹرکچر میں سے یہ فیلئر اس کا جنم نہیں ہوا ہے. راجنیتک سوچ جو پچھلے 10 سال جموں کشمیر میں بھارت سرکار کی رہی ہے, یہ گھٹناؤں کا کرم جو پہلگام میں اب آپ کے سامنے آیا ہے اور آپ بار بار جموں میں اس کو گھٹتا دیکھ رہے ہیں, یہ اس لیے ہے کہ راجنیتک سوچ ٹھیک نہیں ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی کے رویندر رینا نے کانگریس کے رکن پارلیمنٹ اور پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ چرنجیت سنگھ چنی کے پلوامہ دہشت گرد حملے کے جواب میں ہندوستانی مسلح افواج کی طرف سے کی گئی 2019 کے سرجیکل اسٹرائیک پر شکوک کا اظہار کرنے کے بعد کانگریس پارٹی پر قوم کو دھوکہ دینے کا الزام لگایا ہے.
चन्नी के मुतनाज़ा रिमार्क्स का जवाब देते हुए राणा ने एक खुद सख्त वीडियो बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि भारत ने पाक मकबूजा कश्मीर में दहशत गर्दों के ठिकानों पर सर्जिकल स्ट्राइक की और सर्जिकल स्ट्राइक्स के सबूत मांगकर कांग्रेस ने हिंदुस्तानी फौज की बहादुरी और गैरत पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस गद्दारों और मुल्क दुश्मनों का टोला है, कौम इसके लिए कांग्रेस पार्टी को कभी माफ नहीं करेगी। गुज़श्ता शाम तेज हवाओं के बाइस डल झील में किश्ती उलटने के बाद लापता होने वाले एक नौजवान की लाश एसडीआरएफ की टीम ने आज सुबह बरामद की है। तफसीलात के मुताबिक रेनावारी के चौपान महला के रिहायशी नौजवान कल शाम तेज हवाओं के बाइस डल झील में किश्ती उलटने के बाद पानी में डूबकर लापता हो गए थे। एसडीआरएफ की टीम के बयान के मुताबिक आज जब दोबारा सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया कि 24 साल तौफीक अहमद चौपान की लाश बरामद की गई। नाजरीन, इसके साथ खबरों का आज का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। घर खुदा लाया पी न्यूज़ को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज।